अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मस्जिद नबवी के सहन में हैं हम लोग। इशराक का वक्त है, ये आपको सहन का नज़ारा करवा रहे हैं। ये छतरियाँ बनी हुई है, ये बंद भी होती हैं और खोल भी देते हैं इन्हें। और ये मुख्तलिफ़ ये वज़ू ख़ाने हैं मर्दों के लिए। ये सामने होटल है और वो आपको जन्नतुल बकी का गेट नज़र आ रहा है, वो ऊपर पुल जैसा बना हुआ है वो। और ये आप देख सकते हैं कि इशराक का वक्त है और गुंबद खिज़रा भी आपको नज़र आ रहा है, सब्ज़ गुंबद रोज़ रसूल मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये मस्जिद नबी का मुकम्मल नक्शा है समझने के लिए। ये जो समझना चाहे उनके लिए है। अस्पताल वगैरह है और चीज़ें हैं। और नीचे जाने के लिए या वज़ू ख़ाने के लिए इन्होंने ये बनाए हुए हैं, इसमें नीचे जाए जाते हैं, फिर वहाँ वज़ू ख़ाना है। यहाँ पूरी दुनिया से लोग आते हैं और वो उम्रा करते हैं और यहाँ मस्जिद नबी के अंदर नमाज़ें पढ़ते हैं। और सामने आपको गाड़ियाँ नज़र आ रही, सफाई का अमला है। और इसी तरह वो जो सब्ज़ रंग की जाली नज़र आ रही है आपको, ज़रा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। ये सब्ज़ रंग की जो जाली है, यहाँ पहले एक म्यूज़ियम था जहाँ कुरान मजीद के नुस्खे रखे हुए थे मुख्तलिफ़ ज़मानों के, आज से लेके हुए। और अभी उस पर काम चल रहा है, 4-5 महीनों से वो बंद है, हम उसको देख नहीं सकते। अलबत्ता ये मुख्तलिफ़ गेट्स हैं मस्जिद नबवी के, आपको नज़र आ रहे हैं। ये यहाँ से जो लोग निकल रहे हैं, ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश करके और दुरूद पेश करके यहाँ से निकलते हैं। ये बाबु सलाम से दाखिल होते हैं, फिर इस दरवाज़े से बाहर निकलते हैं। ये मीनारा आप देख रहे हैं, इसी तर्ज का ये जो मीनारे हैं मस्जिद नबवी के, वो तकरीबन 9 मीनारे हैं। ये गश्त करने वाली पुलिस है और यहाँ से फिर बाहर निकल कर यूँ जाना होता है वापस। अल्हम्दुलिल्लाह कई मरतबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पे हाज़री देना और सलाम कहने का मौका मिला। काफ़ी रश होता है इस मकाम पर। इंशाअल्लाह उसके भी आपको कल या परसों उसके भी इंशाअल्लाह आपको ज़ियारत करवाएंगे कि किस तरह आप देखेंगे कितना रश होता है। कोशिश हम करेंगे कि रश ना हो, ऐसे वक्त में जाए। यहाँ से फिर जनाज़ा जब पढ़ाया जाता है तो इमाम साहब यहाँ खड़े होते हैं, इसके अंदर जगह है, वहाँ जनाज़ा रखते हैं, फिर यहीं से जनाजे के लिए ले जाते हैं। ये पुरानी तामीर ये तुर्की के ज़माने की है, जब खिलाफत उस्मानिया तुर्की की हुकूमत थी, तमाम अक्सर ममालिक एक साथ थे, खिलाफत थी, तो उस ज़माने की है। और आज तो सारे मुस्लिम ममालिक अलग अलग हो गए हैं, कोई एहतियात और इत्तेफाक नहीं रहा। अच्छा हज़रत, यहाँ जो ये आपको पिलर नज़र आ रहे हैं 2-3 सामने, और ये गाड़ी भी चलती हुई नज़र आ रही है कूलरों की, ये जमजम के पानी के कूलर। ये हज़रत
بھرتے ہیں، پھر رکھ دیتے ہیں، پھر خالی ہوتے ہیں تو واپس اٹھا لیتے ہیں. وہ آپ کو نظر آ رہا ہے. ایک بڑی گاڑی میں سارے کولر لے کر گئے، چھوٹی گاڑی میں یہ ایک مختصر سے کولر، چھوٹے چھوٹے کولر رکھے جا رہے ہیں. مختصر سے کولر تو نہیں کہنا چاہیے، چھوٹے کولر. یہ پلر جو یہاں یہ بالکل سامنے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہاں افغانستان کے اخونزادہ صاحب ہے. کل ان سے ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے بتایا تھا کہ یہاں آج سے کافی سال پہلے اس پلر پہ یہاں قصاص کا عمل ہوتا تھا کہ جس نے اگر کسی کو ناحق قتل کیا ہوتا تو اس کو لا کر پھر سب کے سامنے اس کا سر قلم کیا جاتا اور یہ انصاف ہوتا سب کے سامنے. اور اخونزادہ صاحب کا کہنا تھا کہ صرف یہ ایک قصاص کی وجہ سے آج بھی پورے سعودی میں امن ہے کہ کوئی کسی کو ناحق قتل نہیں کرتا الا ماشاء اللہ. لیکن اس کی وجہ سے اکثر لوگ اپنے آپ کو بچاتے ہیں اور اپنے غصے پر کنٹرول رکھتے ہیں. اور اللہ پاک مزید اس طرح جو اسلامی قوانین ہیں، اسلامی حدود ہے، وہ نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تمام مسلمان ممالک کو ایک مرتبہ پھر سے اکٹھا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور پھر ہمارے ملک پاکستان میں بھی اللہ پاک ایسا نظام نافذ فرمائے کہ جس کو دیکھ کر لوگ عبرت کر سکیں اور لوگ آسانی سے ایک دوسرے کو نہ مارے. یہ ناظرین مسجد نبوی کے صحن کا تقریباً مکمل نظارہ آپ کو ہم نے کروا دیا. انشاءاللہ اوپر چھت کا بھی ایک دن آپ کو نظارہ کروائیں گے. ناظرین یہ جو مینارہ ہے اسی جس طرز پہ دارالعلوم کراچی میں مفتی تقی عثمانی صاحب کے جو مدرسہ ہے وہاں بھی اس طرح کا مینارہ بنایا گیا ہے. ہائٹ میں تھوڑا سا کم ہے لیکن تعمیر بالکل اسی طرح ہے. انشاءاللہ وہاں بھی جائیں گے تو آپ کو دکھائیں گے. یہ کولر ہیں، یہ ابھی بھریں گے. یہ اور یہ بچا ہوا پانی اس میں ڈالتے ہیں، پھر اس کے اوپر کولر رکھتے ہیں. ایک پاکٹ میں نئے گلاسز اور ایک پاکٹ میں استعمال شدہ گلاسیں رکھتے ہیں. اور پیچھے وہ عورتوں کی جگہ ہے نماز پڑھنے کی صحن میں، وہاں سے وہ جاتے ہیں، پیچھے عورتیں نماز پڑھتی ہیں. سامنے یہ جو میوزیم ایک ابھی بن رہا ہے اس پر بھی کام چل رہا ہے جو کہ بند ہے اور اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اس پہ کام چل رہا ہے. یہ مسجد نبوی کا صحن آپ نے دیکھ لیا. مختلف گیٹ ہیں، سامنے گیٹ نمبر 7 ہے، 6 ہے اور بالکل جو میرے سامنے ابھی ہے یہ 1 ہے. سب مختلف گیٹ ہیں. اور یہ گیٹ نمبر 5 اور پھر 1 2 3. ویڈیو مزید طویل ہو جائے گی، اس وجہ سے اسی پہ اکتفا کرتے ہیں. اللہ آپ حضرات کو خوش رکھے. السلام علیکم.